खान ने मजीद रोशनी डाली और इमरान खान ने कहा है कि इस वक्त इसराइल और हिंदुस्तान वो मुल्क है जो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान टूट जाए। अफसोस की बात है कि अमेरिका भी इसमें मुलव्वस है, क्योंकि वो भी मजबूत पाकिस्तान नहीं देखना चाहता। शहबाज शरीफ के वजीर आजम बनने की खुशियां भारत में मनाई गई, गोया वो शहबाज शरीफ नहीं बल्कि शहबाज सिंह हो, और भारत के साथ इनके जाती ताल्लुकात हैं, तिजारती ताल्लुकात हैं। फिर न्यूट्रल्स को ललकारा इमरान खान ने कि 100 बिस्मिल्लाह बने न्यूट्रल, के टहरे में खड़ा किया, कहा कि अब पाकिस्तान की सालमियत पर भी आप न्यूट्रल रहेंगे, और पाकिस्तान के हमने बताया भी था कि ये हालात बड़े खराब होंगे। अपने खिताब में इमरान खान ने कहा कि आज कोशिश की जा रही है कि गद्दारी का मुकदमा करके मुझे रास्ते से हटा दिया जाए। उन्होंने कहा कि मुझ पर गद्दारी का मुकदमा चलाने की बात की जा रही है। क्या नवाज शरीफ और जरदारी मुझ पर गद्दारी का मुकदमा चलाएंगे? जरदारी ने हुसैन हक्कानी के जरिए अमेरिका को कहा था कि उसे फौज से बचाएं। क्या जरदारी मुझ पर मुकदमा करेगा? ये न्यूट्रल से भी सवाल पूछा उन्होंने। जरदारी से मेरे से मुकदमा करवाएंगे? कहा जा रहा है कि मुझ पर केस करके जेल में डाल दिया जाए। जेल तो छोटी चीज है, मैं अपनी जान देने के लिए भी तैयार हूं। हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे थे। वकीलों ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आपको इंतजार करना पड़ेगा, कुछ फैसलों की और कुछ चीजों की वजाहत होना जरूरी है। यानी कि लॉन्ग मार्च को तो इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले से मशरूत किया है, और ये जो बॉल है ये उस कोर्ट में डाल दी है, आला अदलिया के। जबकि शौकत तरीन साहब ने भी खामोशी तोड़ी है। उन्होंने कहा कि एक मोतबर शख्सियत के पास गया था, उन्हें बताया गया था कि तसलसल ना देने से मईशत बिखर जाएगी और मईशत बढ़ रही है। अगर ये जो तसलसल है इसे रोका गया तो मईशत का शिराजा बिखर जाएगा। लेकिन उस मोतबर शख्सियत ने मेरी बात नहीं सुनी, और ये बात इमरान खान भी करते आए हैं। अब खुलकर बातें हो रही हैं। कल असद उमर ने कहा कि हमारे लीडर ने तो हमें खुद ही कह दिया था कि असद जी देखें, आईसीआई की तैनाती के बाद तो अब हालात खराब ही हो गए हैं ना हमारे इनके साथ। यानी कि इमरान खान ऑलरेडी, अब ये खुलकर बातें हो रही हैं, सीधे सीधे अल्फाज में बातें हो रही हैं कि एक सफा फट चुका है। शेख रशीद साहब जैसी शख्सियत, उन्होंने कहा है कि अब बाप पार्टी क्या बल्कि बाप का हकीकी बाप भी सोच रहा होगा कि ये क्या हो गया है। और इस वक्त वो कह रहे हैं कि राणा सनाउल्लाह ने मुल्क में बदमाशी मचा रखी है। राणा सनाउल्लाह ने 3 बार मेरी बहनों के घर रेड कराया, लेकिन याद रखें कि हुकूमतें सदा नहीं रहती। और इस पर शेख रशीद साहब जो हैं उन्होंने मजीद बातें भी की, और उन्होंने कहा कि इस वक्त जो लाने वाले हैं, जो बाप का हकीकी बाप है, आज वो भी सोचने पर मजबूर हो गया होगा कि ये हो क्या गया है उनसे और इस वक्त मुल्क में चल क्या रहा है। अब इमरान खान साहब जो है उनके हवाले से कल मैंने आपको एक चीज सामने रखी कि सुप्रीम कोर्ट ने कि जो खान साहब की 25 तारीख की मार्च थी उसमें क्या कुछ हुआ, उस हवाले से आईएसआई से रिपोर्ट तलब की है। तो आईएसआई के कोर्ट में ये बॉल गई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और आईएसआई ने अब उस हवाले से अपनी रिपोर्ट जमा करवानी है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में। और इसमें हुकूमत की तरफ से कौन से इकदामात जो सुप्रीम कोर्ट ने कहे वो नहीं हुए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौन से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी की, ये उस रिपोर्ट की रोशनी में फैसला किया जाना है। लेकिन अब इस हवाले से इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने मजीद कुछ बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस को यह मैसेज देना चाहता हूं कि कुछ सिविल सोसाइटी के मेंबर्स भी डाले जाएं उस कमेटी में जो बनाई गई है, ये बताने के लिए, जो ये इन्फॉर्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट को कॉन्स्टिट्यूट की गई है कि व्हाट हैपेंड एंड व्हाट वी डिड ऑन द नाइट ऑफ 25 मई, कि 25 मई की रात को हमने क्या किया। इस हवाले से जो कमेटी है उसमें आप कुछ सिविल सोसाइटी के मेंबर भी डालें, कुछ सिविलियंस भी हों। तो ये एक तरह से डायरेक्टली ट्रस्ट डेफिसिट भी है, और ये एक बड़ा वाज़ेह इशारा है इमरान खान की तरफ से कि वो उस कमेटी के अंदर सिर्फ एजेंसियों के बंदे होने पर एतमाद नहीं कर रहे, और वो उस कमेटी की सिफारिशात को अगर वो सिर्फ इस तरह से हुई तो वो फिर शायद उसे माने भी ना। और इमरान खान इस वक्त मुकम्मल तौर पर एतमाद करने की पोजीशन में नहीं है, इवन ऑन दी एजेंसीज और इवन ऑन दी आईएसआई। तो जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट आईएसआई के बारे में कहा, और अब खान साहब कह रहे हैं कि उस कमेटी के अंदर सिविलियंस डालें। तो ये एक बड़ा क्लियर इंडिकेटर है कि वो चाहते हैं कि ये कमेटी ऐसी हो जिस पर फिर हम भी यकीन कर सकें, हमारा भी कोई एतराज ना हो। और ऑब्वियसली फिर सुप्रीम कोर्ट को दोनों पार्टीज का देखना पड़ेगा मामला, और दोनों पार्टीज को देखना होगा कि उनके हिसाब से ही चीजों को लेकर चलें। तो सुप्रीम कोर्ट को भी चाहिए होगा कि इसमें बेशक डाल दें, क्योंकि इससे चीजें मुतनाज़ा नहीं होंगी बल्कि मजीद बेहतर होंगी, और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो नहीं करनी। आपने तो स्टेबिलिटी लानी है अपने फैसलों से, और उसमें फिर सब स्टेक होल्डर्स को और उनकी बात को सुनकर ही आगे बढ़ा जा सकता है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान। इस वक्त इमरान खान और अवाम का समंदर इंपोर्टेड हुकूमत को बहाकर ले जाने के लिए तैयार बैठा है, और इस वक्त अवाम बिफर चुकी है।
اس وقت صورتحال کنٹرول سے باہر ہو رہی ہے اور معاملہ بگاڑ کی طرف جا رہا ہے، کسی بھی صورت کسی 1% بھی سدھار کی جانب معاملہ جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اس سب میں ملک میں ایمرجنسی لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے اور صورتحال کو مزید شاید یہ کشیدگی کی طرف بھی لے کر جائیں اور حالات کو کنٹرول کرنے کی آڑ میں حالات کو مزید بگاڑنے کا منصوبہ بھی بن گیا ہے۔ جبکہ دوسری جانب عمران خان آہستہ آہستہ مزید کرداروں پر اور روشنی بھی ڈال رہے ہیں اور ان کرداروں کے چہروں سے نقاب بھی ہٹا رہے ہیں۔ اور بنیر میں عمران خان نے جو خطاب کیا ہے، اس خطاب میں بڑے اہم پوائنٹس ہیں۔ اس میں امریکہ کے علاوہ کون کون سا ملک ملوث تھا اس پر بھی روشنی ڈالی، لیکن جو سب سے اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ پاکستان کی ایجنسیوں اور ISI پر ایک سوال ہے جو عمران خان نے اٹھا دیا ہے، اور ایک بہت بڑا مطالبہ بھی سامنے آ چکا ہے، اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو اعتماد کا فقدان ہے وہ اس وقت بڑھتا جا رہا ہے۔ بیچ میں کچھ کم ہوا لیکن اب وہ مزید بڑھ چکا ہے۔ اس حوالے سے بھی کچھ انسائٹ ڈیٹیلز ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ ناظرین اکرام، اس وقت پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی وجہ سے پورے ملک میں جو حالات پیدا ہو چکے ہیں، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ انفارچونیٹلی ابھی تو حالات خراب ہونا شروع ہوئے ہیں۔ اب جب یہ پیٹرول کی قیمتوں کی وجہ سے 2 یا 3 ہفتے میں ہر طرح کی اشیاء ضروریہ جو آپ اشیاء خور و نوش روزانہ استعمال کرتے ہیں، جب ان کی قیمتیں اوپر گئیں تب عوام کو صحیح سمجھ لگنی ہے کہ یہ امپورٹڈ ہم پر مسلط کر کے گویا عوام سے بدلہ لے لیا گیا ہے۔ اب اس سب میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر گڈز ٹرانسپورٹرز جو ہیں، جو یہ روزمرہ کی اشیاء کو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں، وہ بھی سراپا احتجاج ہیں اور انہوں نے سامان اٹھانے سے انکار کر دیا ہے اور کراچی پورٹ بن قاسم اور ٹرک اڈوں پر گاڑیاں کھڑی کر دی ہیں، اور اس وقت یہ اضافہ مسترد کر دیا ہے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیا کریں کیا نہ کریں، اور بندرگاہوں سے مال اٹھانا بند ہو چکا ہے، اور اگر یہی سلسلہ چلا تو پھر مہنگی کیا، آپ کو زیادہ مہنگی بھی کوئی چیز نہیں ملے گی جب وہ پہنچے گی ہی نہیں۔ اور اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ امپورٹ ایکسپورٹ اور فیکٹریوں میں خام مال کی ترسیل بند ہونے کا خدشہ بھی پیدا کر دیا گیا ہے، اور کرایوں میں مزید اضافے کے بعد آگے کا فیصلہ کیا جانا ہے۔ اور اس سے ہوگا کیا؟ اشیاء ضروریہ، سبزی، دودھ اور خام مال کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو جانا ہے۔ جبکہ اب یہ کرنے کیا جا رہے ہیں؟ ایک جانب عوامی احتجاج کو کچلنے میں تو یہ بڑے ماہر ہیں، اور ہر طرح کے احتجاج، جب پیٹرول کی مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں ان کی حوالے سے، ان کی قیمتیں بڑھنے کے حوالے سے جو احتجاج ہے اس کے لیے بھی یہ رات کو تیاریاں کر رہے ہیں، نئے نئے ہیڈ لگا رہے ہیں جی، یہ اینٹی رائٹ فورس کو تیار کر رہے ہیں، اور آنسو گیس، ربڑ کی گولیاں، بھائی حالات ٹھیک کرو۔ مہنگائی کے خلاف یہ احتجاج تھا، اور اب ذرا پوچھیں MQM والوں سے، کراچی والے خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا تھا مہنگائی کی وجہ سے عمران خان کو چھوڑ رہے ہیں۔ تو اب ذرا آپ کی زبانوں کے جو تالے ہیں وہ کب کھلیں گے؟ اور زیادہ تر یہ پورا مارچ ہی ان کا، مریم اور حمزہ جو آئے تھے لاہور تھوڑے سے لوگ لے کے، یہ مہنگائی مکاؤ مارچ تھا۔ اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وزارت داخلہ نے PTI احتجاج سے متعلق صوبائی حکومتوں، IG پولیس اور ہوم سیکرٹریز کو ایڈوائزری جاری کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ شر پسند عناصر کو تلاش کیا جائے جو مارچ اور ہنگامہ آرائی میں ملوث تھے، اور کہا ہے کہ جتنے احتجاج میں ان کے لوگ آتے ہیں ان کی نشاندہی کی جائے، تاکہ ڈر اور خوف کی فضا قائم کرنی ہے انہوں نے، اور ملک میں حالات کو ٹھیک کرنا نہیں ہے۔ اب فیصلہ کیا ہو رہا ہے؟ فیصلہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت نے ملک میں معاشی ایمرجنسی لگانے کا فیصلہ کرتے ہوئے کابینہ، پارلیمنٹیرینز، بیوروکریسی کی پیٹرول اور دیگر مرات میں کٹوتی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس میں ذرائع نے ابھی ہمیں بتایا ہے کہ ملک کی بگڑی معاشی صورتحال پر وفاقی حکومت نے ملک میں اکنامک ایمرجنسی کا اطلاق کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور اس میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کچھ صورتحال اس طرح سے اب خراب ہونی ہے، یہ ایک بڑا فیصلہ ہوگا، اس میں سخت فیصلے لینے ہیں، اور سخت فیصلے وہ والے نہیں، ویسے تو اب جیو اور ان کے دیگر جو حامی صحافی ہیں انہوں نے مہنگائی کا دوسرا نام سخت فیصلے رکھ دیا ہے، لیکن اب انہیں کچھ اس طرح کے فیصلے کرنے پڑیں گے جو شاید ان کی سیاست کا جنازہ اٹھانے میں عمران خان ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہے اور یہ خود اپنے پیروں پر کلاڑے ماریں گے۔